बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूक्रेन वाले मसले पर बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। पूरी दुनिया में एक हल्ला गुला मची हुई है। अमेरिकी सदर जो बाइडन तो अपने होशो हवास ही खो बैठा है, यहाँ तक कि आज उसने एक अमेरिकी रिपोर्टर को गालियां दे दी। बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन भी आपे से बाहर है। जर्मनी और फ्रांस की भी दौड़ें लगी हुई हैं और रूस किसी तरह से पीछे हटता हुआ नजर नहीं आ रहा। तो बहुत सारी खबरें हैं, बहुत सारी रिपोर्ट्स हैं, वो आपके सामने रख के आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल समझाने की कोशिश करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। पहली खबर है द न्यूयॉर्क टाइम्स की। काउट ऑन अ हॉट माइक, बाइडन यूजेस अ वल्गैरिटी टू इंसल्ट अ फॉक्स न्यूज रिपोर्टर। आज अमेरिकी सदर जो बाइडन हॉट माइक पर पकड़ा गया जब वो एक फॉक्स न्यूज के रिपोर्टर की इंसल्ट कर रहा था, वल्गर वर्ड्स का इस्तेमाल कर रहा था। इंडिपेंडेंट की खबर भी सुन लें। बाइडन कॉल्स फॉक्स न्यूज रिपोर्टर पीटर डुकी अ स्टूपिड सन ऑफ अ। आगे आपको पता है नाजरीन कि उसने क्या कहा होगा। नाजरीन, जिस तरह से मोदी अपनी नाकाम हुकूमत को, अपनी गलतियों को, अपनी इंतहा पसंद पॉलिसियों को छुपाने के लिए, उन पर से अपनी आवाम की और दुनिया की नजरें हटाने के लिए आए रोज पाकिस्तान के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ नफरत बेचने की कोशिश करता है, यही हाल जो बाइडन का भी है। वो पूरी दुनिया की तवज्जो यूक्रेन वाले मसले पर डालना चाहता है, ताइवान वाले मसले पर डालना चाहता है, और महंगाई ने दुनिया के तमाम लीडर्स को बहुत टफ टाइम दिया हुआ है। आज अमेरिकी सदर जो बाइडन मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, तो जब उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म हो गई, वो जाने लगे, तो फॉक्स न्यूज के एक रिपोर्टर ने उनसे सवाल पूछा कि अमेरिका में जो महंगाई का एक तूफान आया हुआ है, क्या आपको ये नहीं लगता कि ये हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसके जिम्मेदार आप हैं? तो बाइडन ने उसको तो ये शो किया कि वो जवाब ही नहीं दे रहा, वो जा रहा है। बाइडन को लगा कि माइक बंद हो चुका है, लेकिन माइक लगा हुआ था और बाइडन मुंह में बुड़बुड़ाया, लेकिन सब ने बाइडन की बात सुन ली। बाइडन ने जवाब दिया, नो, इट्स अ ग्रेट एसेट, मोर इन्फ्लेशन, व्हाट अ स्टूपिड सन ऑफ अ। आगे आप खुद ही पढ़ लें अपनी स्क्रीन पर। बाइडन ने कहा कि नहीं, ये तो एक बहुत बड़ा सरमाया है हमारे लिए, ज्यादा महंगाई होनी चाहिए। और फिर बाइडन ने उस रिपोर्टर को गाली दी और इस वक्त अमेरिका में सोशल मीडिया पर एक तूफान मचा हुआ है। अब आते हैं आज के मौजू पर। सबसे पहले जर्मन अखबार DW की खबर आपके सामने रखते हैं। यूक्रेन, जो बाइडन सेज यूएस कुड सैंक्शन व्लादिमीर पुतिन। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने कहा कि अमेरिका व्लादिमीर पुतिन पे, रशिया पर तो पाबंदी लगाएगा ही लगाएगा, पुतिन पे भी पाबंदी लगाएगा। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने कहा कि यूक्रेन पर रूसी हमला दूसरी आलमी जंग के बाद सबसे बड़ा वाकया होगा, जिसके फौरी तौर पर बहुत संगीन नताइज बरामद होंगे। रूस की जानब से गैस की सप्लाई रोकने की सूरत में मुतबादिल नज़म पर भी गौर हो रहा है। अमेरिकी सदर ने कहा कि अगर रूस यूक्रेन पर हमला करता है तो अमेरिका व्लादिमीर पुतिन पर जाती पाबंदियां भी आयद कर सकता है। और ये बयान उस वक्त सामने आया जब यूक्रेन की सरहद के आसपास मौजूदा रूसी जंगी दस्तों ने अपनी मशकें शुरू कर दी हैं, जबकि रूस कह रहा है कि वो यूक्रेन पर हमला नहीं करेगा। इस पर आगे चलकर बात करते हैं। मजीद जो बाइडन ने कहा कि अगर रूस यूक्रेन पर हमला करता है तो आप दूसरी जंग अजीम को भूल जाएंगे, रूस का ये हमला दुनिया को बदल कर रख देगा। हमने 8,500 अमेरिकी फौजियों को अलर्ट पर रखा हुआ है। बाइडन का कहना था कि नेटो इत्तेहादियों के लिए अमेरिका की एक मुकद्दस जिम्मेदारी है, और अगर रूस की जानब से फौजियों के इज्तिमा का सिलसिला जारी रहा या फिर इसकी जानब से कोई इकदाम किया गया तो इन फौजियों को ज़रूरत के मुताबिक तैनात किया जा सकता है। और बाइडन ने यह भी वाज़ेह किया कि अमेरिका का कोई इरादा नहीं है कि वो यूक्रेन के अंदर अमेरिकी फौजियों को भेजे। ये काम नेटो का है और इसका फैसला नेटो करेगा। अमेरिका रूस पर पाबंदियां लगाएगा। यह बात जो बाइडन ने क्यों की? क्योंकि जो बाइडन जानता है कि रूस को यही परेशानी है कि नेटो उसके इर्द गिर्द के मुमालिक में आकर अपने ठिकाने बना रहा है और इससे रूस को खतरा है। यह बिल्कुल ऐसा ही है कि रूस जाकर अमेरिका के इर्द गिर्द अपने फौजी ठिकाने बनाना शुरू कर दे। इसमें कोई शक नहीं कि रूस चाहता है कि जो साबिक सोवियत यूनियन स्टेट्स हुआ करते थे वो वापस से एक हो जाएं। और 2014 में भी रूस यूक्रेन पर हमला करके यूक्रेन का काफी सारा इलाका कब्जा कर चुका है, लेकिन अभी इस वक्त वो नेटो से गारंटी मांग रहा है कि आप यूक्रेन को नेटो का मेंबर नहीं बनाएंगे और हमारे इर्द गिर्द के जो मुमालिक हैं ईस्टर्न यूरोप में और साबिक सोवियत यूनियन के मुमालिक में आप अपने अड्डे नहीं बनाएंगे, यहाँ अपनी फौजों को नहीं भेजेंगे। तो ये मुतालबा रूस का बिल्कुल जायज़ है।
پھر جو بائیڈن سے یہ پوچھا گیا کہ اگر روس نے یورپ کو گیس کی سپلائی بند کر دی تو بائیڈن نے کہا کہ ہماری اس حوالے سے مختلف ممالک کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے، اور وائٹ ہاؤس اس بات کی تصدیق کر چکا ہے کہ قطر کے حکمران شیخ تمیم بن حماد الثانی اس ماہ کے اواخر میں جو بائیڈن کے ساتھ بات چیت کرنے والے ہیں، اور اس بات چیت میں گیس کی سپلائی پر بھی بات چیت کا امکان ہے، کیونکہ قطر کا شمار دنیا کے ان 5 ممالک میں ہوتا ہے جہاں سب سے زیادہ LNG کی پیداوار ہوتی ہے۔ اگلی رپورٹ ہے وائس آف امریکہ کی۔ رشیا ریجیکٹس بائیڈن وارننگ آف سیور ایکشن اف اٹ انویڈز یوکرائن۔ روس نے بدھ کے روز ولادیمیر پوٹن کے خلاف امریکی پابندیوں سے جڑے ہوئے امکان کو مسترد کر دیا ہے۔ یوکرائن پر ممکنہ روسی حملے کی صورت میں امریکہ ماسکو پر جن پابندیوں کا اشارہ کر رہا ہے ان میں صدر جو بائیڈن کی طرف سے اپنے روسی ہم منصب کے خلاف پابندیاں بھی شامل ہیں۔ کریملن کے ترجمان دمیٹری پیسکوف نے صحافیوں کو بتایا کہ اس طرح کی پابندیاں سیاسی طور پر تکلیف دہ نہیں بلکہ تباہ کن ہوں گی۔ روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروو نے بدھ کے روز اراکین پارلیمنٹ کو بتایا کہ اگر امریکہ پابندیاں لگاتا ہے تو امریکہ اپنے لیے تباہی ڈھونڈ رہا ہے۔ روس اپنی طرف سے امریکہ کو تجاویز دے چکا ہے، لہٰذا ہم اس کے جواب کا انتظار کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر مغرب نے جارحانہ حکمت عملی جاری رکھی تو ماسکو کو ان کے بقول سخت جوابی کارروائی کرنی ہوگی۔ اگلی خبر ہے BBC نیوز کی۔ جانسن UK would boost NATO troops if Ukraine invaded۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے کہا کہ UK نیٹو کی ٹروپس کو بھر کر رکھ دے گا اگر یوکرائن پر حملہ ہوا۔ دی گارڈین کی خبر ہے جانسن ہنٹس جرمن ریلائنس آن رشین گیس کوڈ افیکٹ یوکرائن رسپانس۔ برطانوی وزیر اعظم نے کہا کہ جرمنی گیس کے معاملے پر روس پر ڈیپینڈنٹ ہے، جس کی وجہ سے وہ اس طرح سے یوکرائن والے معاملے پر روس کو جواب نہیں دے سک رہا جیسا کہ اس کو دینا چاہیے۔ اب آپ کو ان دونوں خبروں کی ڈیٹیل بتاتے ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے پارلیمنٹ میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ روس نے یوکرائن پر بندوق تان کر رکھی ہوئی ہے۔ روسی فوج نے یوکرائن پر کسی بھی قسم کی اشتعال انگیزی کی تو انہیں تباہی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بورس جانسن نے کہا کہ اگر روس نے یوکرائن پر حملہ کیا تو برطانیہ بھی روس پر سنگین اقتصادی پابندیاں عائد کر دے گا۔ بورس جانسن نے امریکہ اور اپنے دیگر اتحادی ممالک سے یوکرائن میں بڑھتی ہوئی کشیدگی اور روس کے ممکنہ حملے کے نتیجے میں لائحہ عمل کے حوالے سے گفتگو کی۔ پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے بورس جانسن نے الزام عائد کیا کہ روس نے یوکرائن کے سر پر بندوق تان رکھی ہے۔ انہوں نے روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کو خبردار کیا کہ اگر ان کی فوج نے یوکرائن پر کسی بھی قسم کی اشتعال انگیزی کی تو انہیں تباہی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے اتفاق کیا ہے کہ یوکرائن پر کسی بھی قسم کے روسی حملے کے نتیجے میں ہم مربوط اور شدید اقتصادی پابندیاں عائد کریں گے۔ یہ ایسی پابندیاں ہوں گی جن کا آج سے قبل روس نے کبھی سامنا نہیں کیا ہوگا۔ جب ان سے سوال کیا گیا کہ کیا روس کو مالیاتی ادائیگیوں کے عالمی سوئفٹ نظام سے بھی بے دخل کیا جا سکتا ہے تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک ممکنہ ہتھیار ہو سکتا ہے اور ہم اس حوالے سے امریکہ سے رابطے میں ہیں۔ برطانوی وزیر اعظم نے کہا کہ اگر نیٹو کی افواج روس کے خلاف کسی بھی قسم کی کارروائی کرتی ہیں تو برطانوی افواج بھی ان کے شانہ بشانہ شرکت کریں گی۔ اب برطانوی وزیر اعظم نے یہ کیوں کہا کہ جرمنی گیس کی وجہ سے روس پر ڈیپینڈنٹ ہے، اس وجہ سے وہ اس طرح سے جواب نہیں دے سک رہا جیسے اسے دینا چاہیے؟ پہلے خبر سن لیں پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ انہوں نے ایسا کیوں کہا۔ جرمن اخبار DW کی خبر ہے شولز میکرون سے ڈپلومیسی کین فکس یوکرائن رشیا سٹینڈ آف۔ جرمن چانسلر اولاف شولز اور فرینچ پریزیڈنٹ ایمانویل مکرون کا کہنا ہے کہ ہم ڈپلومیسی کے ذریعے یعنی سفارتکاری کے ذریعے یوکرائن اور روس کا مسئلہ حل کروا سکتے ہیں۔ یعنی جرمنی اور فرانس روس کے ساتھ جنگ نہیں چاہتے۔ منگل کے روز جرمن چانسلر اولاف شولز اور فرانس کے صدر ایمانویل میکرون کے درمیان برلن میں ملاقات ہوئی اور دونوں رہنماؤں نے اتفاق کیا کہ اس مسئلے کو سفارتکاری کے ذریعے حل کیا جائے، اور ساتھ ہی انہوں نے خبردار کیا کہ اگر روس نے حملہ کر دیا یوکرائن پر تو روس کو سنگین نتائج بھگتنا ہوں گے۔ اس موقع پر جرمن چانسلر نے روس سے تناؤ کو کم کرنے کے لیے واضح اقدامات کرنے کا مطالبہ کیا، تاہم انہوں نے کہا کہ اگر جارحیت ہوتی ہے تو جوابی کارروائی بھی ہوگی اور اس کی قیمت بہت زیادہ ہوگی۔ لہٰذا آج 26 جنوری یعنی بدھ کے روز سے روس، یوکرائن، جرمنی اور فرانس کے مذاکرات پیرس میں شروع ہو چکے ہیں۔ جرمن چانسلر اولاف شولز نے بھی اس پیش رفت کی تعریف کی ہے۔ اب آخر میں آپ کے سامنے فرانس 24 کی خبر رکھتے ہیں۔ رشیا لانچز نیو ملٹری ڈرلز نیئر یوکرائن ان اینیکسڈ کریمیا۔ روس نے یوکرائن کے قریب نئی جنگی مشقیں شروع کر دی ہیں کریمیا کے علاقے میں۔ کریمیا وہ علاقہ ہے
जो 2014 में रूस ने कब्जा किया था, उससे पहले ये यूक्रेन का इलाका था। इन मशकों में 6000 फौजी और 60 जंगी तैयारे हिस्सा ले रहे हैं। तो नाजरीन, ये सारी खबरें, ये सारी रिपोर्ट सुनकर आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगा चुके होंगे कि रूस हमला नहीं करना चाहता, उसे सिक्योरिटी गारंटीज चाहिए, और अगर वो उसे नहीं मिलती, नेटो यहाँ से अपनी फौजें नहीं हटाता, तो रूस को खतरा है। तो इस सूरत में रूस यूक्रेन पर हमला कर सकता है, जो कि यूरोप नहीं चाहता। पूरा यूरोप जर्मनी को फॉलो करता है या फ्रांस को फॉलो करता है। जर्मनी और फ्रांस नहीं चाहते कि ये जंग हो, ये मसला मुज़ाकरात के जरिए हल हो। और अमेरिका और बरतानिया को ये बात पसंद नहीं आई जर्मनी की, यानी वो चाहते हैं कि ये लड़ें, आपस में लड़े मरें, क्योंकि अमेरिका कह रहा है कि हमने तो सिर्फ पाबंदियां लगानी है, हमने जंग नहीं लड़नी, जंग तो नेटो ने लड़नी है। और नेटो में सारे कंट्रीज कौन से हैं? अमेरिका ने तो अपनी 8500 फौज सिर्फ रिजर्व की है, बाकी सारा तो यूरोप है। नाजरीन, आपकी इस सब के बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस पसंद आए तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुंचते रहें।